सोचो कहीं ऐसा तो नहीं है तुमको ही इदराक न हो, जो दिल चाहे खबर बना दो इतने भी बेबाक न हो। कुंडा सहाफत करने वालों जरिया खबर हो माश न हो, सबके गिरेबां झांकने वालों क्यों अपना गिरेबां चाक न हो। अस्सलाम वालेकुम। अपना गिरेबान के साथ मतीउल्लाह जान एक बार फिर अपने तीसरे प्रोग्राम के साथ। आप टेलीविज़न स्क्रीन पर बड़े बड़े सहाफ़ियों को, एंकर्स को, सियासतदानों और ब्यूरोक्रेट से सवाल करते देखते होंगे। अखबारात में बड़ी बड़ी सुर्खियां पढ़ते होंगे रिपोर्टर्स के नाम के साथ, और मज़ामीन भी पढ़ते होंगे, और जो कुछ उसमें लिखा होता है ख़ासकर प्राइवेट मीडिया में उस पर आम तौर पे लोग यकीन भी करते हैं। मगर बहुत कम लोग जानते हैं कि हुकूमत बहुत सारे वसाइल के साथ इन सहाफ़ियों को किस तरह अपनी तरफ राग़िब करने की कोशिश करती है, अपने हमायत में मज़ामीन लिखवाने की कोशिश करती है। और इन बहुत सारे वसाइल में एक वसीला सहाफ़ियों का वज़ारत इत्तलात व नशरियात का वो खुफिया फ़ंड भी है, जिसके इस्तेमाल के हवाले से पहले भी कुछ खबरें आती रही, मगर उस पर कभी तफसीली बहस नहीं हुई। और आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से हुकूमत करोड़ों रुपए का खुफिया फ़ंड सहाफ़ियों की फलाह व बहबूद के लिए भी बज़ाहिर और उनको अपनी हिमायत के लिए राग़िब करने पर भी इस्तेमाल करती है। और ये चंद आदाद व शुमार में आपको अगर बताता चलूँ कि पिछले साल 2009 और 2010 के जो नज़रसानी शुदा बजट के आदाद व शुमार हैं, उनके मुताबिक तकरीबन 29 करोड़ रुपया जो है वो एक खुफिया फ़ंड, सीक्रेट सर्विस फ़ंड और खसूसी इश्तिहारी फ़ंड के हेड में रखा गया, और ये इस्तेमाल भी हुआ। और इस साल जो बजट का डॉक्यूमेंट आपको दिखाते चलें तो ये 40 लाख का स्पेशल पब्लिसिटी फ़ंड और तकरीबन 87 लाख का सीक्रेट सर्विस एक्सपेंडिचर, और ये दोनों फंड्स जो हैं इनको आम तरीके से ऑडिट नहीं किया जाता है। और ऐसे वक्त में ये हो रहा है जब सैलाब के मुतासरीन को भी इमदाद नहीं मिल पा रही, और हुकूमत दूसरी तरफ रोना रो रही है कि हमारे पास मुलाजमीन को तनख्वाहें देने के भी पैसे नहीं हैं। आखिर सहाफ़ियों में ऐसी क्या ख़ास बात है? तो आज हम बात करेंगे कि आखिर हुकूमती फ़ंड सहाफ़ियों के लिए खुफिया क्यों। एक तरफ सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहें देने के भी पैसे नहीं, और दूसरी तरफ करोड़ों रुपए का खुफिया फंड वज़ारत इत्तलात व नशरियात इस्तेमाल करके बहुत से सहाफ़ियों को हुकूमत की हिमायत पर राग़िब करती है। सीक्रेट फंड्स के हवाले से मैं यहाँ पे बरमला कहूँगा कि हमारी जो क़यादतें हैं वो जाती हैं सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन के पास। काली भेड़ें मौजूद हैं हमारे प्रोफेशन में जो मराहत लेती हैं। जी हाँ, इस खुफिया फ़ंड और स्पेशल पब्लिसिटी फ़ंड के हवाले से बात करने के लिए हमारे दरमियान हमारी खुशकिस्मती है कि मौजूद हैं सबसे पहले साबिक़ वज़ीर इत्तलात व नशरियात सेनेटर मोहम्मद अली दुर्रानी साहब, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं इशफाक गोंदल साहब जो कि साबिक़ वफाकी सेक्रेटरी इत्तलात व नशरियात भी रहे हैं। और आपको बताते चलें कि हमारे साथ ना सिर्फ ये दो अहम शख्सियात, एक तरफ सियासतदान हैं और दूसरी तरफ ब्यूरोक्रेट हैं, और ये दोनों इत्तलात व नशरियात के एक अहम सतून भी रहे हैं। दुरानी साहब, गुफ्तगू का आगाज़ एक बुनियादी सवाल से करता हूँ कि ये खुफिया फ़ंड होता क्या है? अगर एक आम आदमी को समझाने के लिए, जो टैक्स पेयर है जिसके पैसे से ये खुफिया फ़ंड बनता है, आप उसको कैसे समझाएंगे कि ये क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक भी खुफिया फ़ंड का ताल्लुक़ है, डेफिनेटली ये होता है, और इसके इस्तेमाल करने के भी प्रोसीजर्स होते हैं, और जिन जिन मदात में इस्तेमाल होता है, जिस तरह से इस्तेमाल होता है, उसके बारे में जिस तरह डिस्कशन होगी गोंदल साहब भी इस पे यकीनन रोशनी डाल सकते हैं। लेकिन मैं इस मौके पे एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, असूली तौर पे बात के आगाज़ में ही, कि मैंने अपनी ज़िंदगी के हर शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद से डील किया है अपने मुआशरे में। मैं बरमला ये बात कहना चाहूँगा कि आज भी पाकिस्तान का जर्नलिस्ट जो है वो पाकिस्तान का बहादुर तरीन शहरी है, और डिग्निटी में वो किसी भी ज़िंदगी के दूसरे शोबे से बालातर है। और इस के बारे में जो अवाम के अंदर अगर एक तासुर पाया जाता है बेबाकी का, सच्चाई का, हक गोई का, बहादुरी का, तो मेरी पूरी ख्वाहिश है कि इस तासुर को कायम रहना चाहिए,
اور جس طرح آپ کوشش کر رہے ہیں، یہ حقائق جب عوام کے سامنے سارے آئیں گے اس پروگرام کی روشنی میں، تو اس کے نتیجے میں جرنلزم اور جرنلسٹوں کے بارے میں عوام کی رائے اچھی بنے گی، نہ کہ بری ہو۔ جی یہ تو بڑا اچھا آپ نے جواب دیا۔ گوندل صاحب، آپ ایک بیوروکریٹ رہے ہیں اور قانون کے مطابق یہ جو خفیہ فنڈ ہے اس کے پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر، یعنی اس فنڈ کے استعمال کا جو اختیار ہے وہ ایک وفاقی سیکرٹری اطلاعات کو ہوتا ہے۔ تو بطور وفاقی سیکرٹری اطلاعات آپ نے اس فنڈ کو کیسے کیسے خرچ کیا، اور آپ تھوڑا ایکسپلین کر سکتے ہیں کہ اس کا مقصد کیا ہوتا ہے، خفیہ کیوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ متی ایکچولی جو دورانی صاحب نے بات کی ہے کہ جرنلسٹ جو ہیں یہ ہمارے ماشاءاللہ بہت بے باک اور بہت جری اور بڑی محنت سے کام کرنے والا ایک ہمارا طبقہ ہے، سیکٹر ہے، بٹ انفارچونیٹلی ہوتا کیا ہے کہ جرنلسٹوں کی دیکھ بھال کے لیے کوئی ایک باقاعدہ ادارہ نہیں ہے جو ان کی مشکل وقت میں ان کی مدد کر سکے، اور ان کی جو ہے بیماری کی جب بیمار ہو جائیں یا کوئی بندہ فوت ہو جاتا ہے اس کے پیچھے اس کے لواحقین کے لیے امداد کے لیے۔ تو یہ جو سیکرٹ فنڈ، یا آپ جو بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ سیکرٹ فنڈ جو ہے اس میں یہ سیکرٹ کیوں ہوتا ہے، یہ اسی سیکرٹ فنڈ سے بہت سارے جرنلسٹ ایسے ہیں جن کو ان کی بیماری کے لیے، بعض ایسے بیچارے مجبور ہوتے ہیں ان کی بچیوں کی شادی کے لیے، اور بعض بیچارے ایسے ہوتے ہیں جو فوت ہو گئے ان کے بیواؤں کے لیے باقاعدہ ان کو امداد دی جاتی ہے اس فنڈ سے۔ گوندل صاحب، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ کوئی ادارہ ایسا موجود نہیں ہے، تو کیا یہ مناسب نہیں کہ یہی پیسے جرنلسٹوں کی تنظیموں کو دے دیں، یا آپ ان پہ اعتبار نہیں کرتے؟ نہیں، بات اعتبار کی نہیں ہے، بات یہ ہے کہ ایک حکومت کا جو ہے وہ ایک یا تو ایک سسٹم، کوئی ایسا ادارہ ہو جو کہ اس جو ہے جرنلسٹوں کی فلاح کے لیے وہ جو ہے وہ اس کی ذمہ داری ہو کہ وہ یہ امداد دیتا رہے، لیکن اس طرح کا ادارہ ایز سچ کوئی میرے خیال میں بظاہر نہیں ہے۔ تو گوندل صاحب، یہ تو بڑے اچھے کام ہیں، مطلب مدد کرنا اور صحافیوں کی فلاح و بہبود کا، تو اس کو خفیہ کیوں رکھا ہے؟ میں بتاتا ہوں اس میں آپ، دوسری بات یہ ہے کہ ایک تو یہ اس کا سیگمنٹ ہو گیا کہ صحافیوں کی امداد کے لیے ان کی مشکلات میں ان کی مدد کرنا، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو ایک دیکھیں نا وزارت اطلاعات صرف جو ہے اس کے جو ایکچولی وزارت اطلاعات ہے کیا؟ وزارت اطلاعات ایک مارکیٹنگ مینیجر ہے حکومت پاکستان کا، بلکہ ملک پاکستان کا، پاکستانی قوم کا ایک مارکیٹنگ مینیجر ہے انفیکٹ۔ اس کے لیے اس نے ایک تو یہ ہے کہ عوام میں ایک ایسی فضا، ایک ایسے گڈ ول پیدا کرنی ہے حکومت کے لیے کہ عوام اس ترقی کی دوڑ میں، اس ترقی کی راہ میں، اس ترقی کے پروسیس کا وہ حصہ بنے۔ دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے، یہ نہیں ہے کہ پاکستان میں یہ ہو رہا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ عموماً یہ ایک وزٹ یو ایس اے پروگرام ہوتا ہے، اس میں دنیا بھر سے لوگوں کو بلایا جاتا ہے کہ جی امریکہ میں دیکھیں آ کے، کانگریشنل اسکالرشپ دیے جاتے ہیں۔ تو ہمارے خفیہ فنڈ کا بھی یہ استعمال ہوتا ہے؟ یہ نہیں ہوتا، ہمارے خفیہ فنڈ کا یہ استعمال نہیں۔ میں ایک بات بتا رہا ہوں کہ کیسے گڈ ول ارن کرنے کے لیے گورنمنٹس بناتی ہیں، کام کرتی ہیں۔ اب کہتے ہیں کہ مدر آف ڈیموکریسیز یونائٹڈ کنگڈم میں اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ جی وزارت اطلاعات و نشریات نہیں ہے۔ اگریڈ، بالکل نہیں ہے۔ ایک سینٹرل آفس آف انفارمیشن ہے، اس کا ایک بہت بڑا یونٹ جو ہے دیٹ از کالڈ دی اوورسیز ریلیشنز ڈپارٹمنٹ۔ چلیں گوندل صاحب، یہ تو ایک سرکاری قسم کا ایک بیان ہو گیا، مگر جو حقائق ہیں، جو حقیقت ہے، صحافی خود بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ شاید اس فنڈ کا غلط استعمال بھی ہوتا ہے یا اس کا امکان ہے۔ چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، اور جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہم سنائیں گے آپ کو چند صحافیوں کے انٹرویو جس میں وہ خفیہ فنڈ کے بارے میں کیا کہیں گے۔ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔